बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फालिज की बीमारी में खजूर का मिल्क शेक पीना नहायत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा वैसे भी अगर जिस्मानी कमज़ोरी हो जाए तो खजूर का मिल्क शेक पी लिया करें। कीकर की लकड़ी का धुआं सूंघें, इस तरह सांस की बीमारी ठीक हो जाती है। आटा गूंदते वक्त अदरक का थोड़ा सा पानी मिलाकर आटा गूंदा जाए तो रोटी नरम बनती है। गेंदे के फूल सूंघने से डिप्रेशन दूर हो जाता है। खड़े होकर खारिश करने से खारिश मज़ीद बढ़ जाती है। मुंह के छाले दूर करने हों तो हरा धनिया लेकर मुंह में चबाएं। मुंह के छाले दूर हो जाएंगे। कुछ दिनों के इस्तेमाल से ही फ़र्क पड़ेगा। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें और कोल्ड ड्रिंक के इस्तेमाल से गुरेज करें, क्योंकि कोल्ड ड्रिंक के इस्तेमाल से गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं। जिन बच्चों में सूखापन हो, इन्हें रोज़ाना साबूदाने की खीर खिलाएं। बच्चे मोटे ताज़े और सेहतमंद हो जाएंगे। निहार मुंह दही खाने से यादाश्त अच्छी रहती है। नीम गर्म तेल सर पर लगाने से अकल बढ़ती है। जिन लोगों के मुंह पर बहुत ज़्यादा दाने निकलते हों, वो चने की दाल पीस कर लगाएं तो दाने ख़त्म हो जाते हैं। ज़्यादा नमक खाना बदन पर एलर्जी कर देता है। अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो जब भी नहाएं, नहाने के फ़ौरन बाद पानी का 1 गिलास पी लें। ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। जब भी चेहरा धोएं तो धोते हुए पानी में चंद कतरे लीमू के शामिल कर लें तो चेहरे की जिल्द नरम और मुलायम हो जाएगी। दूध में कच्चा केला डालकर खा लो, कभी कमज़ोरी नहीं आएगी। चेहरे को हमेशा साफ सुथरा और बेदाग रखना चाहते हो तो खाने से पहले 2 गिलास पानी पी लिया करो और निहार मुंह इसबगोल का छिलका भी लाजमी खाया करो। दूध जलेबी खाने से जिस्म का दर्द दूर होता है। दूध जलेबी सर के दर्द को ठीक करती है, पट्ठों के खिंचाव को कम करने में भी मदद करती है और जहनी सुकून भी फराहम करती है। अगर आपके दांत बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, दांतों पे कीड़ा लगा है, दांतों में दर्द होता है, तो हमेशा नीम की मिसवाक करें। जिस्म से बदबू ना जाती हो तो नहाने वाले पानी में थोड़ी सी फटकड़ी शामिल करके फिर गुस्ल करें। जिस्म की बदबू ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा नहाने वाले पानी में 1 लीमू का रस निचोड़कर भी गुस्ल करने से जिस्म की बदबू ख़त्म हो जाती है। जो लोग सोने से पहले वॉशरूम नहीं जाते, उन पर बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। शकरकंदी भूनकर खाने से बदन खूबसूरत होता है। गिरते हुए बाल मर्द और ख़वातीन के लिए परेशानी का बायस बनते हैं। जो अपने बालों को बचाने के लिए हर वक्त फ़िक्रमंद रहते हैं। गिरते हुए बालों के लिए बहुत ही आसान टोटका आप भी लाजमी इस्तेमाल करें। आधी प्याली दही, 1 अंडा, 1 चम्मच आंवले का पाउडर, 1 चम्मच तारे मिरी का तेल और 1 चम्मच कैस्टर ऑयल, इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह एक बाउल में मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अपने बालों में अच्छी तरह लगाएं। तकरीबन 3 घंटों के लिए लगा रहने दें। 3 घंटों के बाद अपने बालों को किसी भी अच्छे शैम्पू से अच्छी तरह से धो लें। हफ्ते में एक बार ये टोटका लाजमी आजमाएं। आप देखेंगे कि एक दफ़ा के इस्तेमाल से ही आपको बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे। आपके बाल अच्छे खूबसूरत सिल्की हो जाएंगे और खुश्की से पाक हो जाएंगे। बावज़ू रहने से दौलत और रिज़्क में इजाफ़ा होता है। बावज़ू रहने से ज़हन पाक साफ़ रहता है, दिमाग में गंदे ख़यालात नहीं आते। बावज़ू रहने से इंसान बहुत सी बुराइयों से बच सकता है। मुंह पर अगर झुर्रियाँ आ गई हैं तो मूली का पानी लगाओ, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। चेहरे की खुश्की ना जाती हो तो दही में पिसे बादाम डालकर चेहरे पर लगाएं। तकरीबन आधा घंटा चेहरे पर लगा रहने दें और फिर ठंडे पानी से चेहरे को धो लें। मुंह की खुश्की एक बार में ही ख़त्म हो जाएगी। हाथ पांव काले हों तो ऊँटनी का दूध लगाओ, सफ़ेद हो जाएंगे। पाँव के अंगूठों पर अगर तेल लगाया जाए तो इससे दिमाग तेज़ होता है। अगर बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की और चमकदार करना चाहते हैं तो अंडे की जर्दी बालों पर लेप करें। तकरीबन आधा घंटा लगाएं।
اگر کسی کو دائمی قبض کا مسئلہ ہو تو وہ دوائیوں سے پرہیز کرے اور امرود کھانا شروع کر دے، کیونکہ امرود کھانے سے قبض کا مسئلہ کافی حد تک ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پانی کا استعمال قبض کی صورت میں زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ ایک دن میں تقریباً 14 سے 15 گلاس لازمی استعمال کریں، اور صبح نہار منہ نیم گرم پانی کے ساتھ اسبگول کا چھلکا بھی استعمال کریں۔ ایک ہفتے کے استعمال سے ہی قبض کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر آپ کی کمر میں درد ہے تو لہسن میں ناریل کا تیل ملا کر کمر کی مالش کریں، کمر درد سے نجات مل جائے گی۔ خواب میں درخت پر چڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کو عزت اور دولت ملے گی۔ غصے میں ہاتھ اور دسترخوان پر پیٹ کی حفاظت کرو۔ الائچی والی چائے پینے سے دانت کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نیم کا رس پینے سے پھوڑے پھنسیاں نہیں نکلتے۔ نمک زیادہ کھانے سے دل کمزور ہو جاتا ہے۔ زیادہ میٹھا کھانے سے پیٹ کی چربی جلدی بڑھتی ہے۔ بچوں میں پیٹ کے کیڑے ختم کرنے کے لیے کلونجی پانی میں ابال کر استعمال کروائیں، اس سے پیٹ کے کیڑے ختم ہو جائیں گے۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ جو خواتین چہرے پر نکھار لانا چاہتی ہیں تو دودھ میں ایک سیب ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کریں۔ جامن کی گٹھلی کا سفوف بنا کر بچے کو کھلانے سے بچہ بستر پر پیشاب نہیں کرتا۔ شام کو میٹھی چیزیں نہ کھاؤ بلکہ کڑوی چیزیں کھاؤ، اس سے صحت ٹھیک رہتی ہے۔ ویسے بھی میٹھی چیزوں کے زیادہ استعمال سے چربی بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ زیادہ چائے پینے سے جلد خراب ہو جاتی ہے اور نظر بھی کمزور ہو جاتی ہے۔ دن کے کھانے میں صرف 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا تیزی سے کم ہونے لگتا ہے، اس لیے دن کے کھانے میں کھیرے کا سلاد لازمی استعمال کریں۔ شام کو پیاز کھانے سے بواسیر جیسی بیماری لگ سکتی ہے۔ کوشش کیا کریں کہ چاول ہمیشہ دن کے کھانے میں استعمال کریں، کیونکہ رات کو چاول کھانے سے چربی بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ اور خیال رکھیں کہ چاول کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی یا ٹھنڈے دودھ کا استعمال ہرگز نہ کریں، اس سے بھی موٹاپے میں تیزی سے اضافہ ہوتا ہے۔ بدہضمی سے بچنا چاہتے ہیں تو کھانے کے بعد گڑ کا استعمال ضرور کریں۔ غذا کو تیزی سے نگل لینا اور ٹھیک طرح سے چبا کر نہ کھانا پیٹ کے پھولنے کا باعث بنتا ہے۔ نہار منہ شہد کھانے سے حافظہ تیز ہوتا ہے۔ نہار منہ دہی کھانے سے خون پیدا ہوتا ہے، خاص کر کے چھوٹے بچوں کو نہار منہ دہی ضرور کھلائیں۔ اگر تھوڑا سا کام کر کے ہی تھکاوٹ ہو جاتی ہے تو اس کے لیے کشمش کھا لیا کریں۔ اس کے علاوہ تھکاوٹ کے لیے ایلو ویرا کا حلوہ بنا کر کھانے سے بھی جسمانی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ پیٹ میں گیس، قبض اور اپھارا وغیرہ میں گنے کا رس نہایت مفید ہے۔ اخروٹ کے استعمال سے کولیسٹرول نارمل رہتا ہے۔ اخروٹ کھانے سے جسم کی چربی پگھلتی ہے۔ روزانہ دودھ پینے سے کمر کی ہڈی مضبوط رہتی ہے۔ دودھ ہمیشہ نیم گرم کر کے استعمال کیا کریں۔ گرم گرم روٹی کھانے سے معدے کی بہت سی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ گاجر کا مربع کھاؤ، کیونکہ گاجر کا مربع کھانے سے دل صحت مند ہوتا ہے۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے جسم میں بے پناہ طاقت آتی ہے۔ جو خواتین چہرے پر نکھار لانا چاہتی ہیں تو دودھ میں ایک سیب ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کریں۔ جس کے پیٹ میں رسولی کا مسئلہ ہو وہ نہار منہ دار چینی کا قہوہ بنا کر پی لیا کریں، انشاءاللہ کچھ دنوں سے ہی آرام مل جائے گا۔ کچے سیب کے ساتھ شہد کھانے سے چہرے کی جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ کچی گاجریں کھانے سے چہرے کی جھریاں کم ہوتی ہیں اور چہرے کے حسن میں اضافہ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ سو فرینڈس، آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے نالجبل رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرتے جائیں اور اس طرح کی مفید معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔